सही हो गया। वेलकम बैक। बात आगे बढ़ाते हैं। अच्छा सर, कत्ल के वाकयात में मुल्ज़मान पकड़े जा रहे हैं, डकैत आप लोग पकड़े हैं, शहरी खुद को महफूज तस्वुर करना शुरू हो गए हैं। इसी तरह अगर काम चलता रहा तो जो शहर में जुर्म बढ़ रहा है यकीनन वो कम होगा और पब्लिक सिक्योर फील करेगी और अपने कामकाज में भी आसानी से एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल हो सकेगी। तो दूसरी तरफ देखा जाए तो अगवा बराए तवान के वाकयात ये बड़े तेजी से बढ़े हैं। इसमें बच्चे भी अगवा हो रहे हैं, खवातीन भी अगवा हो रही हैं। खवातीन के हवाले से ये भी कहा जाता है कि वो अगवा नहीं होते, वो मर्जी से चले जाती हैं। पुलिस को काफी बार हमने ये कहते हुए भी सुना है कि उनके तानू अपने बच्चों से नजर रखनी चाहिए। इसके पीछे क्या पुलिस को ये बात करनी चाहिए या पुलिस का जो काम है उसको अमल में लाते हुए मुल्ज़मान तक पहुंचना चाहिए? बिल्कुल। पहले आपने अगवा बराए तवान की बात की, तो उसमें मैं कहना चाहूँगा कि हमारा एक मुकदमा हुआ था जिसमें एक बच्चा अगवा हुआ था और वो बहुत हमारे जो एसपी थे और हमारी पूरी पुलिस की टीम ने बहुत बर्वक्त कार्रवाई करते हुए बच्चे को भी रिकवर करवाया और तमाम जो तवान की रकम है उसको भी रिकवर करवाया, मुल्ज़मान को भी उसमें अरेस्ट किया। दूसरा हमारा एक मुकदमा, दो ही मुकदमा हमारे अगवा बराए तवान के हुए हैं। वो हनी ट्रैपिंग का केस था और वो फिर जिस तरह कच्चे के इलाके में लोग चले जाते हैं वो उस तरह था। उस पर तफ्तीश जारी है, तो इंशाल्लाह उस पर भी हम काम तो सर वो कच्चे के जो डाकू हैं या जो हनी ट्रैप के जरिए वहां पे चला गया है, क्या वो कच्चे के डाकू यहाँ तक पहुंच गए थे लाहौर में या यहाँ से वहां पे चले गए? वो इस तरह नहीं होता जी। वो करते ये हैं कि खवातीन होती हैं, खवातीन के जरिए वो फोन पे राब्ते करते हैं। फोन पे राब्ते एस्टेब्लिश होने के बाद वो बुलाते हैं। यहाँ से बंदा अपनी मर्जी से जाता है और वहां जाकर जब जाता है तो किडनैप हो जाता है। वो सिर्फ खवातीन ही नहीं हो सकती, कई दफा हमने यहाँ पर तो खैर हमारा इस तरह का कोई वाकया नहीं हुआ, लेकिन और जगहों पे हमने ये भी देखा है कि कई जगह लोगों को कहते हैं कि जी आपको गाड़ी सस्ती मिल जाएगी, आपको कोई और प्रॉपर्टी सस्ती मिल जाएगी, तो लोग उस लालच में चले जाते हैं कि हमें वो चीज तो जाते तो वो अपनी मर्जी से हैं, तो अगवा किसी ने नहीं किया होता, तो मुकदमा का इंदराज फिर क्यों लाया जाता है अमल में? बस वो क्योंकि एक अगवा तो हुआ है ना, बहरहाल वो चला गया है, वो एक डिसेप्शन में गया है, लेकिन अगवा हुआ है। तो टेक्निकल आप कह रहे हैं, टेक्निकलिटी है थोड़ी सी इसमें, लेकिन बहरहाल अगवा तो हुआ है। अगवा बराए तवान ही हुआ है क्योंकि बाद में तवान भी मांगा जाता है उनका। तो एक तो आपने उसकी बात की, वो हो गया। दूसरा आपने खवातीन के जो हमारे 365 के मुकदमात हैं उसमें काफी ज्यादा मुकदमात ऐसे होते हैं जहां पर आम तौर पे खवातीन शादी कर लेती हैं। शादी कर लेती हैं, वो घर से चली जाती हैं और फिर उसके बाद जो है वो फिर उनका मजिस्ट्रेट के सामने उनका बयान 164 का होता है और निकाहनामा वगैरह उनका प्रॉपर आता है। वो कोर्ट में उनका जब बयान हो जाता है तो उसके बाद वो केस हमारे यकसू होता है। कई हमारे अक्सर मुकदमात ऐसे होते हैं, लेकिन कई हमारे जेन्युइन मुकदमात भी होते हैं जहां पर कभी कभार ये होता है कि बच्ची अंडर एज होती है। अंडर एज है, इतनी उम्र है जिसमें उसकी शादी हो नहीं सकती। कई जगह पर बड़ा जेन्युइनली उनको किया जाता है और वहां पर पुलिस काम करती है। हम हर केस को अगवा के तौर पे देखते हैं क्योंकि ये हमारा काम नहीं है डिसाइड करना कि वो उसकी जाने की रीजंस क्या है। जब मुद्दई हमारे पास दरखास्त लेकर आया कि जी बच्ची अगवा हो गई, मेरी बेटी या मेरी बहन या जो भी वो अगवा हो गई है, तो हमने उसको अगवा के तौर पे देखना है। आगे तफ्तीश में ये बात क्लियर होती है कि अगवा के मुहरकात क्या थे, क्या वाकई अगवा हुआ है या नहीं हुआ। अगर वो लड़की जो मुगविया है वो खुद आके बता दे कि जी नहीं मैं अगवा नहीं हुई थी, मैं तो इसलिए गई थी, मैंने शादी कर ली है या कोई और रीजन, तो ऑब्वियसली फिर नहीं, ऐसे मुकदमात में तफ्तीशी अफसरान का ये रवैया मुझे अच्छा नहीं लगता, नामुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है। इस पे तफ्तीशी अफसरान को आप क्या हदायत देते हैं कि इस तरह के मुकदमात को वो देखें जरूर, लेकिन इस तरह लान तान वाला जो मामला होता है बिल्कुल भी नहीं, ये बिल्कुल भी किसी सूरत अलाउड नहीं है। बल्कि मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि मैंने डेली बेसिस के ऊपर अपने ऑफिस में मैंने अभी पिछले एक हफ्ते से एक्सरसाइज शुरू की थी हमारी सीनियर कमांड की हिदायत के ऊपर कि हमने जो पुराने हमारे मुकदमात हैं जो पहले के जिसमें कई ऐसे हैं जिनमें जो खवातीन चली गई, जिनकी किसी ने शादी कर ली, कोई कहीं चली गई, और मेजॉरिटी इसमें से ऐसी हैं कि जो शादी कर चुकी हैं और अपनी स्टेटमेंट दे देते हैं आके। लेकिन ये कि वो उसमें आके हम फिर उनको बुला रहे हैं। तो होता ये नॉर्मली कि अगर शादी कर ली है तो मुद्दई भी फिर नहीं आता, क्योंकि कई दफा मुद्दई जो है वो कोई बाप होता है, कोई साबिक शौहर होता है, तो वो फिर एक आपको पता है सोशल एक वो होती है प्रॉब्लम। तो हमें वो लिमिटेशन आती है कि मुद्दई फॉलो नहीं करना चाहता उस मुकदमे को। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम अपने किसी अफसर को ये इजाजत नहीं देते, अपने किसी तफ्तीशी अफसर को, कि वो इसके बारे में इस तरह की बात करे। हमारे लिए वो मुकदमा अगवा का मुकदमा है जब तक इट इज प्रूव्ड अदरवाइज। बिल्कुल ठीक है। इन्वेस्टिगेशन पुलिस की तरफ से बहुत अच्छी कामयाबियां हम देख रहे हैं और एक बड़ी कामयाबी ये भी है कि एक कराची से लाहौर वारदातें करने वाला गैंग था, 2 भाइयों पर मुश्तमिल था, उन तक रसाई कैसे हासिल की? आपके आने के बाद वो मुल्ज़म भी बेनकाब हो गए?
اس پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میرے جو پریڈیسیسرز تھے، میرے سے پہلے افسران تھے، ان کا بھی بہت فوکس تھا اس پہ. ہماری ٹیم پہلے سے کام کر رہی تھی. میں نے آ کے ان سے فیڈ بیک میں لیتا رہا ہوں، چیک کرتا رہا ہوں. تو اس پہ ہمیں کامیابی اللہ نے دی، اور ان کے اوپر ہم نے بہت ٹیکنیکل ہمارے سورسز بڑے استعمال ہوئے. ہم نے ان کے نمبرز کو ٹریک کیا، ان کی CDRs نکالیں، اس پہ کام کیا، ان کی لوکیشنز کو ٹریک کرتے رہے، پھر ان کی موومنٹس کو ٹریک کرتے رہے. تو اس میں اللہ نے کامیابی دی اور ہم نے ان کو گرفتار کیا. تو یہ ایک خطرناک گینگ آپ نے گرفتار کر کے جیل بھیج دیا. دوسری طرف ایک اندھے قتل کی واردات پیش آتی ہے ہربنس پورہ میں، اور وجہ اس کے پیچھے بڑی چھوٹی سی ہے، لیکن ایک انسانی جان گئی ہے. پولیس نے کس طرح اندھے قتل کو ٹریس کیا؟ جی ہاں بالکل، یہ بھی ایک بلائنڈ مرڈر تھا، اور وہ خاتون جو تھی وہ اکیلی رہتی تھی وہاں پر. اور ان کا جو مرڈر رپورٹ ہوا، جو 15 پہ کال آئی صبح 4:30 بجے، وہ بھی یہی آئی کہ کسی نے ڈسکور کیا کہ وہ خاتون جو ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. ان کے بچے تھے 4، لیکن وہ رہتی اکیلی تھی وہاں پر، شادی شدہ ان کے بچے تھے. تو وہ جب تفتیش ہوئی، اور تفتیش میں ہم نے CCTV کیمراز کی فوٹیجز چیک کرنا شروع کی، باقی لوگوں سے ہم نے انٹیلیجنس اکٹھی کرنی شروع کی، تو اس میں ہمیں پتہ چلا کہ ایک بندہ وہاں پر 20 دن پہلے پینٹ کرنے آیا تھا. تو اس کو جب ہم نے انٹروگیٹ کیا، تو وہاں سے ہمیں کہانی کھلی کہ ایک بہت ہی چھوٹی سی ریزن کے اوپر اس نے اس خاتون کو مرڈر ریزن کیا. کیا تھی سر؟ ریزن یہ تھی کہ اس کو ٹچ موبائل چاہیے تھا. وہ خاتون کے پاس جو موبائل فون تھا اس کو وہ پسند تھا، اور اس نے جو اس کے لیے اتنے مطلب ایک غیر انسانی طریقے سے خاتون کو قتل کیا کہ پہلے اس نے ان کے سر پہ پھٹی مار کے ان کو زخمی کیا، پھر وہ باتھ روم میں لے جا کر ان کے دونوں پیر کے جو انگوٹھے تھے ان کے ساتھ اس نے اس کی تاریں لگائیں بجلی کی، اور اس کو کرنٹ سے ان کو اس نے مارا. تو یہ ایک بڑا ایک اندوناک قسم کا واقعہ تھا. اور لیکن میں یہ اس میں کہنا چاہوں گا کہ اس میں ہماری پولیس نے بہت اچھا کام کیا، اور یہ ودن 72 آورز ہم نے اس کو ٹریس کیا اور بندے کو گرفتار کیا. تو ملزم نے پھر اعتراف فوری کر لیا؟ کیا وہی تھا قاتل؟ جی، رنگ سادی قاتل نکلا؟ جی اس کو ہم نے جب انٹروگیٹ کیا تو اس نے شروع میں تو کوئی نہیں مانتا، لیکن یہ کہ پھر اس نے جب اس سے ہم نے کراس کوسچننگ کی تو اس نے اعتراف بھی کر لیا، اور اس نے پھر ہمیں بتایا کہ اس نے کس طرح وہ قتل کیا تھا. بالکل ٹھیک ہے جی، آپ کی طرف سے تیزی سے کامیابیاں اللہ کرے آپ کو مزید ملتی رہیں. DIG انویسٹیگیشن ذیشان رضا ہمارے ساتھ تھے، اور ان کی طرف سے بتایا جا رہا ہے کہ پولیس اپنا کام جو ہے عوام کے جان و مال کو تحفظ دینا وہ اب کر رہی ہے، اور اس کا فالو اپ بھی لیا جا رہا ہے. جو مدعی ہیں، جو سائلین ہیں، جو بھی ان کو شکایات ہے، ان کا ازالہ کرنے کے لیے DIG انویسٹیگیشن نے اپنا دفتر کھول رکھا ہے، اور کھلی کچہریوں کا بھی انعقاد عمل میں لایا جاتا ہے. اور روزانہ کی بنیاد پر کرائم میٹنگ پہ یہ بات کی جاتی ہے کہ آج اتنا کرائم ہوا تو کتنے ملزم پکڑے گئے. تو وہ اب جو تفتیشی افسران ہیں وہ بھی اپنا کام بہتر طریقے سے کرنے میں اب کوئی آر محسوس نہیں کرتے. تمام تر سہولیات بھی دی جاتی ہیں، ان کو انٹرٹین کیا جاتا ہے تاکہ شہر میں امن برقرار رکھا جا سکے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام جرم کہانی، اور میں ہوں آپ کا میزبان حماد اسلم. ناظرین، میرے ساتھ آج موجود ہیں DIG انویسٹیگیشن لاہور ذیشان رضا. السلام علیکم جی. السلام علیکم. سر تھینک یو ویری مچ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. بطور DIG انویسٹیگیشن لاہور آپ نے جب یہ جوائن کیا، آپ کو یہ ذمہ داری ملی، تو آپ کی ترجیحات کیا تھی؟ اب آپ مطمئن ہیں پولیس کی کارکردگی سے؟ بالکل. ایک تو بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے مجھے موقع دیا کہ میں یہاں پر آ کر